बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, पाकिस्तानी फौज ने तालिबान फौज के हेडक्वार्टर जहां तालिबान को दहशत गर्दों को मदद की जा रही थी पे दर पे हमले करके दहशत गर्दों के ठिकानों को तबाह कर दिया और उनका भारी नुकसान हुआ। हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया। पाकिस्तानी फौज की मुंह तोड़ जवाब के बाद उनकी गोलियों की तरतराहट खत्म हो गई। सऊदी अरब और कतर ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान से कहा दोनों मुल्क मिल बैठकर बैठे इस्लामी मुल्क ना लड़े, हम सालिसी करने के लिए हैं, जिस पर फायरबंदी अफगानिस्तान ने बंद कर दी। यही बात इमरान खान साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान अफगानिस्तान से जंग ना करे। अफगानिस्तान हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है, भारत से हमारी पहले ही दुश्मनी है, भारत ही पाकिस्तान में दहशत गर्दी कराता है। दूसरी तरफ नाजरीन, बानी पीटीआई इमरान खान का खिलाड़ी, ओपनर खिलाड़ी मौजूदा हुक्मरान की सारी सियासी जमातों को बशमूल मुजरम लीग नून माफी चाहता हूं मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजलुर रहमान, एएनपी, पीपल्स पार्टी, तमाम बैट्समैनों को, बॉलरों को छक्के मार के ग्राउंड से बाहर निकाला और जुनैद अकबर ने इमरान खान के नामजद उम्मीदवार सहेल अफरीदी को वजीर आला बनाने के लिए अमीर मकाम मुस्लिम लीग नून के रहनुमा से भी बात की। और अब यकीनी बात है कि 92 से एक शख्स भी नहीं तोड़ सके पाकिस्तान पीटीआई का, क्योंकि केपीवी में अगर इन्होंने गवर्नर राज की गलती की तो आजाद जम्मू कश्मीर से ज्यादा बड़ी तहरीक चलेगी। दूसरी तरफ तहरीक के लब्बैक के साथ भी हाथ कर दिया। तहरीक के लब्बैक वालों का कहना है उनके 20 से ज्यादा लोग शहीद हो गए। इसी तरह पुलिस वाले कहते हैं हमारे जख्मी हो गए। खंदके खोल के पाकिस्तान लाहौर की जीटी रोड को बॉर्डर एरिया बना दिया जहां भारत और इंडिया की जंग रहती थी। इस्लामाबाद को सील कर दिया, कंटेनर स्थान बना दिया और यहां तक दावा कर दिया कि लब्बैक के सरबराह साद रिजवी साहब के घर से स्टेट बैंक से ज्यादा पैसा निकला और बेवकूफ अहमक नलैकों ने अभी तक अदालत में नहीं बताया कि कितने खरब निकले हैं वहां से या कितने अरब निकले हैं। और दूसरी तरफ तहरीके लब्बैक को मुज़ाकरत का कहा गया 5 दिन बाद, बड़े जानी नुकसान के बाद, जहां पुलिस के बीच तालिबान में हुए। बिला आखिर हुकूमत ने मुज़ाकरत का करा और बख्तरबंद गाड़ियां और बड़ी फौज भेज दी। इस्लामाबाद पुलिस के जवानों ने पीटीए का सामने जाने से इनकार कर दिया, एसपी रोक रहा है। नाज़रीन, दूसरी तरफ साबक वजीर आजम गालिबन नवाज शरीफ जो 3 दफा रहे, जिनकी अब भी जमात वफाक में और सूबे में है, उनके तर्जमान साबक गवर्नर हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं मोहम्मद जुबैर ने मुस्लिम लीग दे पल्ले ही नहीं छड़िया। उन्होंने क्या, मैं तो हैरान रह गया, कहते एस्टैब्लिशमेंट बी नहीं डी टी में इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी से इमरान खान की हुकूमत गिराई। कभी कहते हैं सनम जुवैद को, कभी कभी पकड़ा को। उन्होंने इतना सच बोला कि अब खुद इनका एक रशीद नाम के बंदे हैं, गालिबन अपने आप को जमहूरी कहते हैं, वो कहते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा में पीटीए की अक्सरियत है, 91 बंदे हैं, उनकी हुकूमत ना बनने दे। जमहूरी पार्टी जमहूरियत दुश्मन बन गई, लेकिन मोहम्मद जुबैर ने इनके बखीर देड़ दिए। नाज़रीन, आज केपीके में इमरान के नामजद करता सहेल अफरीदी वजीर आला पंजाब बनेंगे, अगर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन जाएंगे। अगर इन्होंने गवर्नर राज लगाने की कोशिश की, मैंने केपीके में दर्जनों लोगों से बात की है, आजाद जम्मू कश्मीर से ज्यादा बड़ा एहतजाज इनकलाब खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होगा और पूरे मुल्क में बह जाएगा और इस हुकूमत की कागज की नाव में डूब जाएगी और तमाम इनकी पूरी की पूरी टीम जो इधर उधर से बंदे लगड़ बगड़ करके फार्मस्टार में डूब जाएंगे, से नहीं बचा सकता। अगर ये फैसल करीम कुंडी ने गलती की, वफाकी हुकूमत ने गलती की, परवेज रिश्त का बयान आइन से मुतजादम है कि इस फितने को ना बनने दो। तुम मामे लगते हो फितने। आज तक कौंसलर का इलेक्शन नहीं लड़े। एक बंदा जो जेल में बंद है, जिसमें 300 इमरान खान पर मुकदमा दर्ज कर दिए, कातलाना हमला हो गया, उसकी बीवी गिरफ्तार हो गई, उसके घर पे दर्जनों छापे मारे गए, उसकी बहनें गिरफ्तार, उसके भांजे गिरफ्तार,
اس کی پوری جماعت کے 6 ٹکڑے کر دیے، لیکن عوام 90%، 80-70 سے 80% اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ آپ کہہ رہے ہو کہ اس کو راستہ روکو، آپ کہہ رہے ہو کہ جمہوریت ختم کرو، آپ ملک میں ڈکٹیٹر سے بدنام زمانہ بن رہے ہو، آپ تو ضیاء الحق کو پیچھے چھوڑے ہو۔ آپ کے بلانے میں لینا شریف نے کیا کی؟ اب جنید اکبر خان نے کہا ہے کہ کسی بھی خفیہ سازش کا مقابلہ خیبر پختونخوا کی عوام بہادری، آئین، قانون اور جمہوری اقتدار کے مطابق کرے گی۔ اور سہیل افریدی وزیر اعلیٰ، اگر انہیں اہم حلقوں کی طرف سے پیغام دیا، انہوں نے کہا سوری آئی ہیو نو ٹائم، میں پہلے پرمیشن لوں گا عمران خان سے۔ یہ ہوتے ہیں حقیقی لیڈر۔ اے ایس ایف کا سٹوڈنٹ جو دری پہ بیٹھا، ایک مڈل کلاس کا، مجھے فخر ہے جب مڈل کلاس کا کوئی آدمی آگے آتا ہے۔ یہ لگڑ بگڑ چمچے کچرے شافیہ ملکی خزانہ لوٹ کے کھربپتی بننے والے کی اولادیں ہی صرف اس ملک پر حکمران رہیں گی۔ یہ 25 کروڑ عوام ہی نہیں کی غلام رہے گی 2 خاندانوں کی۔ بھائی تم فارم 47 کے جعلی طریقے سے جیتے ہو، کیا تمہیں کوئی کہے کہ اس جعلی فارم رزلٹ کے مطابق شہباز شریف وزیر اعظم بنے، مسلم لیگ نون کا کوئی عام کارکن بننے دو گے؟ مریم نواز کو کوئی رکے بننے دو گے؟ نہ کوئی کہے گا۔ ہاں الیکشن کی دھاندلی کا کہے گا کہ فائز عیسیٰ نے دھاندلی کروائی، عمران خان سے بلے کا نشان نہیں تھا، سلطان سکندر راجہ نے دھاندلی کروائی، الیکشن میں دھاندلی کروائی، ساری پی ٹی کہتی ہے، پورا پاکستان عوام کہتی ہے، غیر جانبدار حلقے کہتے ہیں۔ لہذا اب عمران خان کی روکنے والے جمہوریت کو ختم کریں گے اور اس سے اپنی وفاقی حکومت بھی جائے گی۔ محمد زبیر صاحب نے جو ان کا پوسٹ مارٹم کیا ہے، تو کہتے ہیں کہ ایک تو مینڈیٹ چوری کیا اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے، 9 اپریل کو اس کا اقتدار گروایا عمران خان کا 2022 میں، عدت جیسا گھٹیا کیس کیا، سائفر جیسا جھوٹا کیس کیا، اور وہی آج اسرائیل کو طریق لبیک کر یہ مان رہے ہیں۔ محمد زبیر کیا کہتے ہیں سنیے۔ شرمناک کیس، اور وہ آپ سوچیں کہ جو سوچ رہے تھے کہ 1 ہفتہ پہلے الیکشن سے عدت کا کیس لائیں گے تو یہ تو ختم ہو جائے گا، بیکاز پیپل ول سے ہی از ناٹ اے گڈ مسلم، بیکاز ہی از ناٹ اے گڈ مسلم تو میں اس کو ووٹ نہیں کروں گا۔ بات چیت ہو رہی ہے وہاں کیس میں، جو جج بیٹھا ہے اس کو شرم نہیں آ رہی ہے، کہتے ہیں جج شٹ اپ، what is being discussed, what has this got to do with اگر if this is a normal thing کہ عدت کے کیس کا، تو کیا پاکستان کی تاریخ میں کسی اور کو ٹرائی کیے؟ اس تاریخ میں کبھی نہیں، تاریخ میں نہ آئندہ ہوگا۔ جی پہلی دفعہ تاریخ شادی کی ہے آپ نے عدت کے دوران کی ہے، یار مطلب کوئی لمٹ ہوتی۔ اب جو اور پھر 2 اور کیسز تھے جس میں سزا ہوئی ہفتہ پہلے۔ اسٹیبلشمنٹ جب کرتی ہے تو جینوئن بھی ہوتا ہے تو کوئی نہیں ماننے کے لیے تیار۔ کہتے ہیں کہ ایسے جج کو شرم کرنی چاہیے تھی کہ انہوں نے عدت جیسا بےہودہ کیس بنایا، سائفر جیسا جھوٹا بنایا، توشہ خانہ جس میں اربوں روپے موجودہ حکمران، سابق حکمران، اسٹیبلشمنٹ کی جب مارشلہ لگی وہ اربوں روپے لے گئے توشہ خانہ سے، لیکن عمران خان پر توشہ خانہ 2 کی سزا ہے۔ محمد زبیر نے کہا جج صاحب کو بھی شرم کرنی چاہیے، منصف کو، ججوں کو تو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے، ڈوب مر جانا چاہیے۔ انہوں نے اس سے بھی زیادہ سخت لفظ کہے محمد زبیر نے۔ مجھے ان کی آج بات پہ بڑا خوشی ہوئی، اور پھر میری ٹیلی فون پہ بات ہوئی تو میں نے کہا زبیر صاحب آپ تو ایک محب وطن ہیں، گورنر رہے ہیں، نون لیگ کے قریب رہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا ایک طرف بلوچستان، ایک طرف منتخب حکومت کا خاتمہ، دوسری طرف سایہ ملک کے ساتھ جنگ۔ وہ اسلام آباد سے کراچی جا رہے تھے، انہوں نے بھی خطرے کی گڈی دی۔ خوش کہ ناہن لوگ، خدا کا واسطہ ہے تم ایکسپوز ہو چکے ہو، پیچھے رہ کے اب حکومتیں تبدیل کرنے کا زہر اپنے ذہن سے نکال دو، ورنہ لوگ تمہیں اب جینے نہیں دیں گے۔ اب نواز شریف زرداری صاحب، آپ نے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے گجرانوالہ میں پی ڈی ایم کے جلسے میں کیا نعرے لگوائے؟ ہمت ہے تو پی ٹی وی یا لگڑ بگڑ چمچے کرچے جو عمران خان کے نامزد وزیر اعلیٰ کے پی کے بننے جا رہے ہیں، کبھی کہہ رہے ہیں موبائل چور ہے، کبھی کہہ رہے ہیں انڈیا کی ویب سائٹ پہ ہے، کبھی کہہ رہے ہیں فلاح ہے۔ آپ کا وزیر اعظم منی لانڈرنگ کا کیس پروو ہو چکا تھا، شہید ارشد شریف کے کیس سنیں، زرداری صاحب پر کتنے کیس ہیں، نواز شریف صاحب پر کتنے کیس ہیں، محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب میری بہن مریم نواز صاحبہ نے خود ان پہ کیس تھے، جھوٹے تھے سچے تھے، خود نیب کے دفتر پر پتھراؤ کروایا، اس کو راتوں رات آپ نے خارج کروایا۔ خدا کا واسطہ تم جمہوریت کے نام پر داغ نہ بنو۔ تم کہہ رہے ہو پرویز رشید کہ میں اس کو فتنے کو روکو، تم مامے لگتے ہو۔
चाचे लगते हो जब पाकिस्तान की अक्सरियत इमरान खान को वजीर आजम देखती है। तुमने इलेक्शन चोरी करवा लिया इलेक्शन कमीशन के जरिए और ताकतवर हलकों के जरिए। अब केपीके में क्यों आप मेरे बेगुनाहों का बहाना चाह रहे हो? अलीना शिंगरी ने परवेज रशीद के बयान पर जो पोस्टमार्टम किया है, मुझे तो उसकी खुशी है। अब अलीना शिंगरी का बयान सुने, प्रोग्राम करती हैं और ये हिफाजत में रहे। मुझे तो डर है ये बहुत ज्यादा सच बोलती हैं, कहीं लगड़ बगड़, जो सरकारी सहाफियों को कहता हूं, लगड़ बगड़ चमचे खर्चे जो बेनिफिशरी हैं, सेल अफरीदी पे इल्जाम लगाते हैं, टीवी पे ताकतवर हल्के फोन करके इनको जबरदस्ती कहते हैं प्रोग्राम में बैठाओ। इन्होंने घर कोई अपनी बैठक च नहीं बांधता। अब्बा इन्हों का कोई सीरियस गल करनी है तो कमरे तो बाहर कढ़ देना। लगड़ बगड़ चमचे खर्चों की बात करूं, वो हर प्रोग्राम में टीवी में बूथे कढ़ के अगे आ जाते हैं। आज 3.5 पहले साल जाओ ना, नवाज शरीफ की हुकूमत थी, मुशर्रफ की हुकूमत थी और किसी की हुकूमत थी, पीपल्स पार्टी की थी, तुम्हें तो कोई मुंह नहीं लगाता था। लेकिन खैर अल्लाह ताला जिसको इज्जत दे, मैं नहीं कहता। अलीना शिंगरी ने परवेज रशीद की गुफ्तगू का पोस्टमार्टम क्या किया? इन झूठे जमहूरी पसंद लोगों का जो डिक्टेटर की पैदावार है, ज़ियाउल हक की पैदावार। आज मनाओ ना, 12 गुज़श्ता रोज 12 अक्टूबर थी मुशर्रफ के खिलाफ से दिन, क्योंकि आज आप उनकी गोदी में बैठे हो। वो ना हो तो तुम इस वक्त जेल में होते। अब सुने अलीना शिंगरी साहब परवेज रशीद साहब के झूठे बयानिए का किस तरह कला कामा कर रही हैं। वहां पर आप जो है वो अपने फैसले अब आप मुसल्लत करना चाह रहे हैं, तो उस पर एक रेंज के लिए भी फिर आप तैयार रहे जो आपको बताया जा रहा है। अब जी परवेज रशीद साहब, मरीम नवाज के अंकल परवेज रशीद, जो कि हमें पता है कि जमहूरियत के नेचुरली एक अलंबरदार अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, उसके तौर पे वोट को इज्जत दो के वो मौजूद करार दिए जाते हैं। वो फरमाते हैं, मैं अपनी जमात से भी कहता हूँ, मैं तो दूसरी जमहूरी जमातें हैं उनसे भी कहता हूँ कि आपको इस फितने का मुकाबला करना चाहिए। इसको वज़ीर आला बनने से रोकने के लिए जो भी इक़दाम इख्तियार करने पड़ते हैं, सियासी तौर पर, जमहूरी तौर पर, आईनी तौर पर, आप तमाम इक़दाम इख्तियार करें और किसी ऐसे शख्स को सूबे में हुकूमत में ना आने दें। हर बार इस्तेमाल करना चाहिए। अब उनके नजदीक जमहूरी अमल को रोकने, अवामी नुमाइंदे को रोकने, अवामी राय मुस्तरद करना, उस पर अपना फैसला मुसल्लत करना जमहूरी और आईनी है परवेज रशीद साहब के आगे। कमाल की बात हो गई। मतलब दुनिया के हर जमहूरी मुल्क में अवाम की राय मुकद्दस मानी जाती है। अवाम वोट देते हैं, हुक्मरान चुनते हैं और सबसे बढ़कर फैसलों का मरकज भी वही अवाम होते हैं। लेकिन पाकिस्तान ने शायद कोई नया आलमी रिकॉर्ड बनाना है, ऐसा रिकॉर्ड जिसमें अवाम की तजलील, उनके वोट की बेहुरमती को पॉलिसी का हिस्सा बना दिया जाए। अब तो डंके की चोट पर कहा जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में अवामी नुमाइंदे का रास्ता रोकने के लिए हर बार इस्तेमाल किया जाए। अवाम की तजलील की भी कोई इंतहा होती है, कोई हद होती है। मतलब पाकिस्तान में हर वो रेड लाइट भी जो हमें बताया जाता है ना, अब इतनी रेड लाइट हो गई, हम ट्रैक नहीं रख पा रहे हैं। तो अवाम की लेकिन बेतहाशा तजलील हो रही है और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के साथ अगर आपने करने की कोशिश की तो फिर आप उसका एक रिएक्शन के लिए भी तैयार आप रहे। फिर हमारे मुल्क में एक और अलीना शिंगरी कहती है अवाम की तजलील करने को जमहूरियत कहते हैं। फिटे मुंह भई ऐसी जमहूरियत था। अवाम का इलेक्शन, जमहूरियत के अवाम की हुकूमत अवाम के जरिए अवाम के लिए। अगर इमरान खान के साथ अवाम है तो उसको रोककर आप खुद फितना फंसा रहे हो परवेज रशीद साहब। अदब एहतराम से पर फितना फैला रहे हैं। अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को कह रहे हैं जिनके अरकान असम्बली की अक्सरियत है उन्हें ना आने दें। अलीना शिंगरी ने आपको कहा ये इंसानियत की और जमहूरियत की तजलील ना करो। खैर आपका जमहूरियत से वास्ता ही क्या, अगर रील ना करते तो खुद ही मोहम्मद जुबैर ने कहा था कि ये 9 अप्रैल 2022 को खिलाया। अब नाजरीन, दूसरी तरफ हमारे दोस्त अरशाद भट्टी साहब ने भी मौजूदा हुक्मरानों का थोड़ा सा पोस्टमार्टम किया है, लेकिन किया थोड़ा भी, क्योंकि अमूमन वो ज्यादा अच्छी शॉटें खेलते हैं। आज उन्होंने जो बातें की हैं वो सुने। हासिल वसूल क्या कर्जे हासिल, आज 18वीं कंपनी जो है, इंटरनेशनल कंपनी जो है वो मुल्क छोड़ गई है। 45% से ज्यादा गुर्बत है। ज़राअत और किसान रुल गया है। रियल स्टेट नीचे आ गई है। इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क हो गया है। महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत बढ़ गई है। हुक्मरानों का ये हाल है कि हमें बिजली के बिल देने, माफ करने और सैलाब वालों के IMF से पूछ ले। जब जवान सदर का बजट बढ़ रहा था IMF से नहीं पूछा, उस वक्त IMF कहा था। जब वजीर आजम हाउस का बजट बढ़ रहा था, जजों की मराद दी जा रही थी, जब ब्यूरोक्रेसी की मराद, जब अरकान असम्बली की, वजीरों की, तो अब हासिल वसूल क्या है मेरे भाई? हमने हमेशा हमने किराए के चौकीदार नहीं बनना। हमने किराए के चौकीदार नहीं बनना। हाँ, यही कह रहे हैं, खुददार मुल्क बनना, खुददार हुकूमत बननी है। आप एयरफोर्स के जहाज को चिंची रक्षे की तरह चला रहे हो। किसान को, सैलाब जदगान की मदद नहीं कर रहे, सिर्फ टिकटॉक पर अपनी तशरीह कर रहे हो। अरबों रुपए के इश्तिहार आते हो, जो अखबार 1000 नहीं छपता उसे करोड़ों के इश्तिहार दे रहे हो। माले मुफ्त दिले बेरहम। नाज़रीन, ये है इनकी हकीकत। अदलिया को इन्होंने लागर कर दिया। अब कहते हैं इमरान खान को सजा देंगे। अब कहते हैं 60 से ज्यादा सहाफियों को ओफेर करा दिया, माशी कत्ल कर दिया, कातल हैं कातल। नाज़रीन, दूसरी तरफ अफगानिस्तान को अब चाहिए कि पाकिस्तान के खिलाफ अपनी जमीन को दहशत गर्दों को इस्तेमाल से रोके हर हाल में।
اگر وہاں سے دہشت گردی ہوگی تو جواب ہوگا۔ پاکستان نے ہمیشہ برے وقت میں افغانستان کی مدد کی۔ اب طالبان فورس کے ISPR نے بھی کہا کہ ہمارے جوان 23 شہید ہوئے، 29 زخمی ہوئے، ان کے 50 سے زیادہ ٹھکانوں پر حملہ کیا، دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کو تباہ کر دیا۔ بالآخر جو عمران خان کہتے تھے کہ بیٹھ چیت کے مذاکرات کرو، اب اس سے مائنڈ نہ کرے، سعودی عرب اور قطر نے بھی کہا ہے دونوں ممالک سے کہ بیٹھ چیت کر، دونوں مسلمان ممالک ہے، جنگ نہ کرو، خون تو مسلمان کا بہے گا، لیکن ہاں افغانستان کو اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ اس کی زمین پاکستان کے خلاف نہ ہو، کیونکہ بھارت یہاں دہشت گردی کر رہا ہے۔ قطر نے بھی یہی آفر کی ہے، ہمیں یقین ہے کہ دو مسلمان ممالک نہیں جنگیں گے، کیونکہ بھارت آگے ہی جنگ کے لیے پر توڑ ہے، لیکن فوج ایسی دم دما کے اس کو مارے گی کہ بھارت پہلے 6 رافیل طیارے گرائے تھے، اب مودی کے ہی ملک میں ایسا ماریں گے کہ مودی والے بھارت والے خود ماریں گے۔ دوسری طرف ناظرین، اگر انہوں نے گورنر راج یا سہیل افریدی کو روکنے کی کوشش، جنید اکبر خان، شدانہ گلزار اور PTI دیگر اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے KPK میں میری بات ہوئی، انہوں نے کہا ہمارے حکمران پاگل ہو گئے ہیں، ہماری قیادت پاگل ہو گئی ہے، کسی اوروں کے ہاتھوں ریموٹ کنٹرول سے چل رہے ہیں۔ عمران خان کی روکی گئی تو ایسا طوفان آئے گا، ایسا انقلاب آئے گا جسے روکا نہیں جا سکتا۔ مجھے یقین ہے کہ مولانا فضل الرحمان، خیر ہمیشہ وہ تو تمام اسٹیبلشمنٹ فیڈرل سیکرٹری ان کے گھر جاتے ہیں اور انہیں حکم ہے ان کا کام نہیں کرنا، وہ تو جمہوریت کے ساتھ نہیں جائیں گے، وہ تو طاقتوروں کے اشاروں پر جاتے ہیں۔ لیکن پلان A اور B بھی ہے، اگر نہیں بننا دیا جاتا، گورنر راج لگاتا ہے یا کوئی رکاوٹ ڈالتی ہے تو جنید اکبر خان کے بعد پلان B ہے، جس کے بعد آزاد جموں کشمیر سے بادہ طریق ہوگی۔ دوسرا، سعد رضوی کے طریقے لبیک پر بار بار فائرنگ کرنا، شیلنگ کرنا، لاٹھی چارج کرنا، سیدھی گولیاں چلانا، اتنے لوگوں کو مار دینا، یا پولیس والے میرے بھائی جتنے بھی زخمی ہوئے ہیں ان سب کا درد ہمیں ہے۔ خدا کے واسطے اپنوں کا خون بہانا چھوڑ دو، اپنوں کو تکلیف دینا چھوڑ دو۔ اب تم نے خندقیں کھول دی، 5-6 دن پورا اسلام آباد چوک کر دیا، لاہور چوک کر دیا، موٹر وے بند کر دی، GT روڈ بند کر دی، اب مذاکرات کا کہا ہی تو پھر دھوکہ دے رہے ہو، بختر بند گاڑی لے جا کے آپریشن کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ ہاں، تحریک لبیک سعد رضوی صاحب اور دیگر قیادت نے کہا کہ ہمیں دھوکہ دیے جا رہا، ان کو پرامن رہے، پولیس پر سرکاری املاک کا جلاؤ گراؤ خدا کے لیے نہ کریں، یہ سب ہمارے ہیں، ہمارا پاکستان ہے، ان پر ہماری جان شان قربان ہے، ہمیں پاکستان کو محفوظ بنانا ہے۔ ہاں، حکومت کو چاہیے جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ سعد رضوی کی بیوی کو، بہنوں کو، جس نے بچوں کو پکڑا تھا، ان کے خلاف کارروائی کرے۔ ایسے افسران حکمرانوں کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں جو حلف کی خلاف ورزی، جو پولیس کے محافظ ہونے کے باوجود دیواریں پھلانگ کر چادر تقدس پامال کر کے، اگر کوئی وہاں سے اسلحہ تھا وہ پکڑتے، بہنیں بیٹیوں کو کیسے، اور ان کا لاکر میں پیسے آپ کیسے نکال سکتے ہو، کس قانون کے تحت نکال سکتے ہو، کوئی ثابت کرو منی لانڈرنگ ہوئی ہے، یہاں وہ سعد رضوی نے اربوں روپے کمیشن کھایا ہے، یہ آپ کے پاس نہیں ہے۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو۔ اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر انہوں نے اب غلطی کی KPK میں، اور پنجاب کی عوام بھی جاگ رہی ہے، وکلا بھی جاگ رہے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ یہ ساری صورتحال ہے، افغانستان سے جنگ ختم ہوگی، طریقے لبیک والے لوگوں سے ختم ہوگی، اور ملک میں مولانا فضل الرحمان صاحب آپ عالم دین ہیں، آپ کس طرح ایک غیر جمہوری عوامی رائے پر ڈاکہ ڈالنے والوں کی سر عام حمایت کر سکتے ہیں؟ ملک میں جمہوریت اور آئین اور قانون کی حکمرانی پاکستان کی عوام کی خواہش، مقصد اور راستہ اور منزل ہے، اس کے راستے میں جو آئے گا نقصان اٹھائے گا، سمجھتے گئے ہوگے۔ آخر میں ایک شعر ہم آپ کے کہتا نہ تھا، اس شہر سنگ دل کو جلا دینا چاہیے، پھر اس کی راکھ کو بھی اڑا دینا چاہیے۔ یہ ہر اس شخص کے لیے جو قانون توڑتا ہے، آئین توڑتا ہے، اپنے اختیارات سے تجاوز کرتا ہے، صحافی ہے یا سرکاری افسر ہے یا جمہوریت ہے۔ آئین توڑنے والے محب وطن نہیں ہوتے۔ ہر اللہ محب وطن کی حفاظت فرمائے، سرحدوں پر رہنے والے فوجیوں کی اور عام شہریوں کی۔ پاکستان زندہ باد۔